अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप लोग कैसे? तो चलिए जी, एक ज़बरदस्त रिएक्शन रिव्यू के साथ हम लेकर आए हैं आज का वीडियो को फुल वॉच करना, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी लाजमी करना। तो चलिए जी, जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप सबको मेरी तरफ से जुम्मा मुबारक। और आज मैं इतनी रिलैक्स फील कर रही हूँ क्योंकि आज है फ्राइडे और आज हमारे सारे बच्चों का सबका स्कूल का लास्ट डे है, क्योंकि अब जो है वो विंटर जो है वेकेशंस जो है वो स्टार्ट हो गई हैं आज से नहीं, मतलब आज तो लास्ट डे है, सब गए हैं स्कूल। इंशाल्लाह ताला सुबह से सबकी वेकेशन स्टार्ट है, 2 से 3 हफ्ते की सबकी ब्रेक है। और अब मैं सुकून से सोऊंगी, सुकून से अपनी नींदें पूरी करूंगी। जब स्कूल की छुट्टियां होती हैं तो बाकी जो एक्टिविटी होती है उन जगहों की भी होती है, लेकिन दुकानें वगैरह सारी खुली होती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हॉलीडे स्टार्ट हो चुकी हैं। वैसे हॉलीडे थोड़ा मुश्किल होता है यहाँ पर माओ के लिए, क्योंकि सारे बच्चे घर पे होते हैं और बहुत ज़्यादा एक्टिव रहना पड़ता है बच्चों के साथ, क्योंकि देखना पड़ता है सारे घर में इधर उधर भाग रहे होते हैं। सम टाइम बच्चों की थोड़ी बहुत हो भी जाती है, तो बस हर वक्त वो एक्टिवेट रहना पड़ता है। लेकिन सुकून है, सुबह आराम से बंदा सो सकेगा। मुझे इतनी ज़्यादा खुशी और एक्साइटमेंट हो रही है छुट्टियों की, क्योंकि पार्टीज़ भी आ रही हैं। छुट्टियों के दौरान हमारी फैमिली पार्टीज़ भी आ रही हैं, बर्थडे पार्टीज़ भी आ रही, दो पार्टियाँ इंशाल्लाह। एक तो थर्सडे को है और कमिंग थर्सडे जो है नेक्स्ट वीक 25 को, एक थर्सडे को है अच्छी सी पार्टी है, और एक मेरा ख्याल में सैटरडे को है। मेरा ख्याल में इस सैटरडे को नहीं, मतलब कल परसों नहीं, नेक्स्ट वीक है या उससे भी आगे एक वीक कर लो, ऐसा कुछ है मुझे लगता है। अभी तक इनविटेशन नहीं है, लेकिन पार्टी है, वो भी किसी और चीज़ की है। एनीवे, तो मुझे तो बड़ी एक्साइटमेंट हो रही है। आज मैं जाऊंगी बाहर, मुझे लगता है मैं शॉपिंग करूंगी, सारी चीज़ें कंप्लीट करूंगी और इंशाल्लाह ताला अपनी सारी वेकेशंस को जो है वो एंजॉय करूंगी। और आप सब लोग भी बहुत ज़्यादा एंजॉय कीजिएगा। और अच्छा जी, इंशाल्लाह आप सबकी भी जितनी भी सबकी वेकेशंस जो आ रही हैं, सबका बहुत अच्छा वेकेशन गुजरे, सबका बहुत अच्छा दिन गुजरे। तो भाई ऑल द वेरी बेस्ट हो गया, गुड लक हो गया, सब इंजॉय करो। जो घर में बैठे हुए हैं ना, देखें मैं घर में ही हूँ, लेकिन पार्टीज़ होंगी जाएंगी। अगर घर में कोई सेलिब्रेशन वगैरह नहीं है तो अपने बच्चों के साथ ही सेलिब्रेट करो, मज़े करो यार। मतलब मूवी देखो, पॉपकॉर्न लो, कुछ भी करो, मतलब अपना टाइम स्पेंड करो। ज़रूरी नहीं है कि बंदा घर से बाहर जाए तो ही बंदा वेकेशंस को एंजॉय करता है। घर में भी बहुत सारी चीज़ें हम एक्टिविटीज़ हैं जो हम कर सकते हैं, ठीक है। चले जी, रिएक्शन से पहले मैं यहाँ पे कुछ बात रखना चाहूँगी। कल ना आसिम की वीडियो आई थी, कौसर के भाई की, तो उसके तकरीबन कुछ मिनट्स बाद है या कुछ मेरे ख्याल में, मुझे तो खैर घंटा ही हो गया था, तो साजिद साहब ने वहाँ पे कमेंट डाला था। मैं ऐसी दोबारा से उसका वीडियो देखने के लिए गई, ऐसी स्क्रॉल कर रही थी तो कमेंट्स पढ़ने के लिए गई थी, क्योंकि आप लोगों को पता है कि हम अक्सर कमेंट्स भी हाईलाइट कर देते हैं, रीड करते हैं। रिएक्शन वाले जो होते हैं, जितने भी होते हैं, वो इन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखते हैं, ठीक है। तो मैंने कल वीडियो बनाई, साजिद साहब की कमेंट मेरे नज़रों के सामने आया, और मैंने आप लोगों को ये भी बताया कि कमेंट के नीचे एक और कमेंट भी हुआ था साजिद साहब का, वो उसमें मैंने और नहीं किया था, उसके बारे में मैंने बाद में आके दूसरी वीडियो में डिस्कस किया। लेकिन यहाँ पे ना कुछ लोग इतने घटिया लोग हैं ना, इतने घटिया, थर्ड क्लास। मैं कहती हूँ जिसको घर में 2 टाइम का सालन नहीं मिलता ना, तो वो आके मेरे पर भौंकना भौंकना तो उसका बनता है। सितारा के ऊपर तो वो भौंकता ही भौंकता है, फिर साथ में मेरे पर भी भौंकता है कि भाई ये जो है मेरा रिएक्शन कैसे फ़ौरन आ गया। अच्छा, खाली थंबनेल देख लिया, वीडियो खोल कर नहीं देखी कि भाई मैंने बाकायदा से, यानी मुझे ये बताया जा रहा है कि मैंने मतलब जो भी सारा था ये स्क्रिप्टेड था। और इसको कैसे पता? तो अरे जाहिल की औलाद, मेरी बात तो सुनो। पता है मुझे कि जाहिल तो तुम हो ही, है ना, जाहिल तो तुम हो ही, तुम्हारा बाप जाहिल था, तो ऐसी जाहिल औलाद पैदा करी है। रिएक्शन पहले खोल के तो देखते हैं, टाइटल देख के फ़ौरन से जज करने लग जाते हो। स्क्रीनशॉट लगाया मैंने, वो भी मैंने खुद जाके, मैं खुद ही स्क्रॉल कर रही थी तो वहाँ पे साजिद साहब का कमेंट दिखा, मैंने वो स्क्रीनशॉट लिया और मैंने वीडियो के अंदर वो कमेंट्स जो है वो मैंने पोस्ट किए हुए हैं। ऐसा नहीं है कि मैंने मतलब खाली आके रिएक्शन दिया है। जो साजिद साहब ने कमेंट किया था ना आसिम की वीडियो के नीचे, मैंने वो स्क्रीनशॉट लिया है, 2 स्क्रीनशॉट लिए, क्योंकि वो कमेंट काफ़ी लंबा था। मैंने वो दोनों स्क्रीनशॉट लेके अपनी वीडियो में लगाए, मेरे ख्याल में 9 मिनट पे कि 10 मिनट पे मैंने लगाए हैं वो कमेंट्स लगाए। पता है क्या बोला जा रहा है कि इसको कैसे पता, इसने पहले से वीडियो बनाई हुई थी, जैसे आसिम की वीडियो आई तो साजिद साहब से पहले इसने आकर सारी बातें कर दी, फिर साजिद साहब ने वो कमेंट किया है। जाहिल की बच्ची, ओए जाहिल की औलाद, जाहिल की औलाद हो, मुझे मालूम है,
तेरा बाप जाहिल था तो जाके तुझ जैसी बेगैरत पैदा हुई है, ठीक है। जो मेरे नाम लिए बगैर ना वो रह नहीं सकती है। तो भाई जब शौक है ना बातें सुनाने का तो सुनने की भी ना अपने अंदर ताकत रखो। आई बात समझ में? तुम लोगों का वाकई एक बाप नहीं है, साजिद सही कहता है, इनका एक बाप नहीं है। जब सड़क पे कोई कुत्ता वगैरह चलता है ना तो उसको ये बोला जाता है, साजिद हमेशा बोलता है कि देखो हेटर्स आ गए। ये वाकई वही है, ये वाकई वही है। देखते नहीं है, रिएक्शन पूरा नहीं सुनते, वो टाइटल से जज कर लेते हैं। मैंने लगाया है साजिद का वो स्क्रीनशॉट लिया है कमेंट का, मैंने उसको 1 घंटा ऑलरेडी हो चुका है कमेंट को किए हुए, 1 आवर उसके ऊपर, हालांकि मैंने स्टिकर लगाया, लेकिन आप गौर से देखो ना नीचे स्टिकर के बिल्कुल ही 1 आवर अगो उनका कमेंट वहाँ पर हुआ है। फिर मैंने जाकर वो स्क्रीनशॉट लिया और फिर मैंने वीडियो बना के मैंने डाली है। मैंने कौन सा फ़ौरन से वीडियो बनाई है, हाँ, लेकिन मैंने कमेंट जैसे ही देखा 1 घंटे बाद, मैंने तब जाकर, मेरे सामने से आया, मेरे हाथ में मोबाइल था, मैंने फ़ौरन से वीडियो बना दी। अब वीडियो बनाने के लिए कितना टाइम लगता है, अच्छा इंटरनेट होना चाहिए। 20 मिनट में वो वीडियो अपलोड हो गई मेरी, मैंने वीडियो बना दी कोई 15-20 मिनट की, 40 मिनट में मेरी वीडियो आ गई और 1 घंटा साजिद के कमेंट को हो चुका था। तो आसिम की वीडियो के 2 घंटे बाद मेरी वीडियो आई है। अक्ल से ना पैदल लोगों, पता है मुझे, हगोटर ऐसे नहीं बोलते हम, क्योंकि सारा टाइम हगना ही होता है ना। हर टाइम इनके दिमाग पे वर्दा सवार रहती है और सितारा, सितारा ने ये किया, वर्दा ने ये किया, सितारा ने वो किया। मतलब जहालत की एक इंतहा हो गई है। मुझे कैसे पता कि वो कमेंट वहाँ होने वाला है? मुझे कैसे पता? वीडियो तो देख लो, स्क्रीनशॉट लगाया है मैंने साजिद के कमेंट का। मुझे क्या पता था कि वो वहाँ पे कमेंट करेगा? मुझे तो नहीं पता था। मैं तो खाली वहाँ कमेंट्स चेक करने के लिए गई और मेरे अपना ही स्क्रीनशॉट, ऐसा नहीं कि मैंने किसी और का स्क्रीनशॉट लगाया, मैं खुद देखने गई थी। मेरा लोगो नीचे नज़र आ रहा है, मेरे चैनल का ब्लू कलर का जो लोगो है वो नज़र आ रहा है कि मैंने देखा है। मैं जाके ऐसे स्क्रॉल करी थी, न्यूएस्ट पे मैंने कमेंट पे क्लिक किया ना तो साजिद का वहाँ मुझे डायरेक्ट कमेंट दिखा। मैंने बोला ओ तेरी, साजिद ने यहाँ पे रिप्लाई दिया है। तो फिर अच्छा, फिर मैंने उस कमेंट के नीचे इतने सारे रिप्लाई से मैंने उस पर गौर ही नहीं किया, मैंने फट से वीडियो बना दी। और जो नीचे रिप्लाई हुआ था जिसमें साजिद ने ये लिखा था कि मुस्तफ़ा अपनी अम्मी के साथ गांव में रहता था, वहाँ पे ठंड होती थी, उस कमेंट के बाद मैंने मतलब दोबारा से एक और वीडियो बनाई, उसमें उस कमेंट को रीड किया। ये मतलब अबे वो जाहिल, बात सुनो, रिएक्शनिस्ट हो ना, पहले सर्च किया करो, देखा करो, ठीक है। बकवास करी है तो फिर बकवास सुनोगी। मैंने बोला है ना, जो छेड़ेगा वो सुनेगा, जो नहीं छेड़ेगा वो नहीं सुनेगा। रिएक्शन देना सबका राइट है, किसी ने किसी को मना नहीं किया है। हगना, हगोटर हो ना, ऐसे तो नहीं बोलते ना। पता है हमें कि तुम लोगों को सिर्फ हगना ही होता है। और मैं आप लोगों को एक मज़े की बात बताऊं, मतलब आप लोगों को ख्याल आ रहा है, ओ एहसास हो रहा है मेरे दिल में बड़ा एहसास हो रहा है, कौसर का कहीं मुझे अजाब ना लग जाए, कहीं मैं उसके साथ बेहतियाती ना कर दूं, मैं कहीं उसके साथ बेइंसाफ़ी ना कर दूं। पहले तो हम उसको बीवी नहीं मानते थे, लेकिन अब हम मानेंगे क्योंकि हमारे पास कंटेंट नहीं है, हमारा कंटेंट बढ़ गया है। अब हमें जो सपोर्टर साइड के लोग हैं, ऑलवेज राइट, हम हमेशा राइट होते हैं। हमारी बातों पे आकर आप ही ने आकर स्टैंप लगाया है कि कौसर जो है वो साजिद की वाइफ है। लोग उससे पूछ रहे कि पहले तो ये वाइफ तुम लोग नहीं मानते थे, उन्हीं की अपनी बंदी बोल रही कि ये तो वाइफ नहीं थी। पहले तो ये कहा जाता था ये शादी कंटेंट है, ये फेक है। अरे वो ना, जो अब वाईटी पे दिखाएंगे हम उसी पे बात करेंगे। बोलो ना कि सपोर्टर आर ऑलवेज राइट, हम राइट थे, हमारी बातों पर स्टैंप लगा दिया तुम लोगों ने, वेल डन। ऐसे ही हमारे नीचे दब के रहो। हम जो कहते हैं बिल्कुल ठीक कहते हैं। 3 साल से 4 साल से जितने भी सपोर्टर्स हैं तो यही कह रहे हैं कि कौसर जो है वो साजिद की बीवी। तुम लोग ही नहीं मानते थे, 3 साल इन्होंने ये कंटेंट चलाया कि साजिद की वाइफ जो है वो कौसर नहीं है। सितारा ने व्यूज़ के लिए साजिद की फेक शादी कराई है, कॉन्ट्रैक्ट मैरिज है, 1 साल बाद ये ख़त्म हो जाएगी, लेकिन पहले एक बच्चा पैदा हुआ, फिर दूसरा बच्चा पैदा हुआ और अब जो है उसको गांव में रखा है, तो अब सडनली जस्टिस फॉर कौसर हो रहा है। शर्म से ना, कसम से डूब मरने का मकाम है। और मेरे पास टाइम नहीं है। जितनी लाइवें तुम लोग लगाते हो ना, मेरी एक ही लाइफ तुम लोगों पे इतनी भारी पड़ने वाली है ना, इतनी भारी पड़ने, क्योंकि मैं अंदर से इतनी भरी पड़ी हूँ ना। आप लोगों की सोच है। और इंशाल्लाह छुट्टियाँ स्टार्ट हो चुकी है, बहुत जल्द आप लोगों के सामने रूबरू होने वाली है वर्दा और लाइव आने वाली है वर्दा। मुंह तोड़ जवाब देगी अच्छे से। जिन जिन ने मेरा नाम लिया है उनकी अच्छी से बजाऊंगी, अच्छे से बैंड बजाऊंगी।
कसम से पूरा हिसाब लेके ही दम लूँगी, ऐसे खामोश नहीं होने वाली, ठीक है ना। तो जाहिल औरत, पहले जाके मेरी वीडियो देख लो, 9 से 10 मिनट के अंदर मैंने वहाँ पे वीडियो के अंदर जो कल वाली वीडियो है, जो आसिम की ऊपर मैंने वीडियो बनाई है साजिद साहब के कमेंट के बाद, वो मैंने साजिद साहब का कमेंट भी वहाँ लगाया। आप बोल दो कि ये अटैच किया है बाद में, अटैच तो होने से रहा वीडियो के अंदर, है ना, एडिट तो होने से रहा, जाके देख लो। बेवकूफ़ कहीं की आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन लेके बस लाइव चलानी है, सितारा पे कुत्ते की तरह भौंकना है, वर्दा पे कुत्ते की तरह भौंकना है, हर टाइम भौंकना ही भौंकना है। खामोशी से ना अपनी सुकून की लाइफ गुजारनी नहीं है। आई बात समझ में। अब आ जाते हैं यहाँ पे सितारा की वीडियो पे। सितारा के आसमान पे रिएक्शन वीडियो आया है और बहुत अच्छा किया कि सितारा का आसमान दोबारा से एक्टिव किया है और सितारा ने वहाँ पे वीडियो डाली है। अच्छा जी, सितारा ने यहाँ पर आसिम को दिया है मुंह तोड़ जवाब। सितारा ने जिस एनर्जी के साथ आकर मुंह तोड़ा है ना, बस यही एक्सपेक्ट कर रही थी मैं कि मैं चाहती हूँ कि ये आकर इस तरह से जवाब दे, जैसे मैं रिएक्शन बनाती हूँ ना लोगों के ऊपर, अगर कोई आकर बात करता है तो मैं चाहती हूँ ये भी ऐसी ही आकर मुंह तोड़ जवाब दे। तो आज मुझे पता है क्या लगा, मुझे लगा मेरी रूह सितारा के अंदर चली गई और सितारा ने आके जो उसकी सुनाई है ना और जिस कॉन्फिडेंस के साथ आकर जवाब दिया है ना, यही तो चाहिए। आपको इसी तरह देखना चाहते हैं सारे लोग कि आप बिंदास होकर बोलो, डर के रहने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। मुंह तोड़ो सबका। कोई आकर अगर आपकी फैमिली में आकर आपको बुरा भला बोलता है ना, तो ऐसे आकर ना धड़ल्ले से जवाब दिया करो। इसीलिए मैं वीडियोस के अंदर बहुत ज़्यादा कोशिश करती हूँ कि मोटिवेट करूँ, उसको बताऊँ कि भाई तुम अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे बढ़ चुकी हो, अपनी ज़िंदगी को इंजॉय करो, अपनी ज़िंदगी में एक होता है ना मजबूती के साथ जो है ना, मतलब लोगों को जवाब दो। ये मेरा यही बस कोशिश रहती है कि हर, और सिर्फ सितारा नहीं, मैं जो मोटिवेशन देती हूँ ना, मेरी जितनी भी बहनें, मुझे बहुत सारे लोग नीचे कमेंट्स करते हैं, मैं सबका दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि वर्दा आपसे एक अलग ही एनर्जी की वाइब्स आती है। जिस तरीके से आप आकर बात करती है ना, तो हमें एक अलग ही बूस्ट मिलता है और अपनी ज़िंदगी में कुछ सीखने को मिलता है। देखें, हम औरतें ना स्टार्टिंग की जब इंसान की शादी हो जाती है ना, तो वो न्यू होता है। जब आप ये लाइफ गुजरना स्टार्ट हो जाती है, मैं दुनिया देखी है, आपको पता है मेरी बहुत बड़ा माशाल्लाह ख़ानदान है। जब इंसान बहुत बड़ी फैमिली में रहता है ना और बहुत बड़े ख़ानदान के अंदर रहता है ना, चाहे मैके से हो माशाल्लाह ख़ानदान बड़ा है और ससुराल भी बड़ा है, ददियाल भी माशाल्लाह इतना बड़ा है, ननियाल भी बड़ा है, तो आप लोग सोचें कितना एक्सपीरियंस होता है फिर इंसान को। तो मैं उन सारी चीज़ों को एक्सपीरियंस करके फिर एक मज़बूत चट्टान की तरह यहाँ पर आकर बोलती हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पर जितने अपनी फैमिली में लोगों को स्ट्रॉन्ग देखा है ना, मैं कहती हूँ मैं तो फिर भी कुछ नहीं हूँ, वो तो मुझसे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। पता है आप लोगों को, इतनी ज़्यादा हम लोग अपने बच्चों को भी यही सिखाते हैं कि कभी झुकना नहीं है, अपने हक के लिए लड़ो, लेकिन जहाँ गलती हो ना, तो वहाँ झुकना भी बुरा नहीं है, आपको झुकना भी चाहिए, क्योंकि हम इंसान हैं और गलतियाँ हम इंसानों से ही होती है। और हमें अपनी औलाद को ये तरबियत देनी चाहिए कि अगर आप स्ट्रांग हो, आप धड़ल्ले से मुंह पर आकर बात कर सकते हो, तो आप ये मत सोचो कि आप एवरी टाइम राइट हो सकते हो, आपसे भी गलती हो सकती है, क्योंकि हम नॉर्मल इंसान हैं यार, हमसे भी होती है गलतियाँ। लेकिन झुकना इज़ द बेस्ट, कि आप झुक जाओ और अपनी गलती को तस्लीम करो, उससे सीखो, फिर एक और स्टेप आप जो है ना मजबूत हो जाते हो। तो अपने बच्चों को हमेशा ये चीज़ें सिखाएं। जब आपके बच्चे आराम आराम से बड़े होते, उसको हमेशा 100% परफेक्ट नहीं बोलते, हमेशा उसको ये बोलना चाहिए कि हम नॉर्मल इंसान हैं, हम भी गलतियाँ कर सकते हैं। तो शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। बस मैं यही चाहती हूँ कि सितारा आकर जिस तरीके से आके ज़बरदस्त तरीके से जवाब दिया ना, हैट्स ऑफ टू यू, मुझे बहुत अच्छा लगा। चलिए जी, बताते हैं कि उन्होंने अपनी वीडियो में क्या क्या बोला है, फिर साथ साथ अपना रिएक्शन भी देते हैं, सुनिए। सितारा ने बताया सितारा के आसमान पे कि मैं इस चैनल पे एक्टिव हो गई हूँ फिर से। ज़ाहिर सी बात है, बिज़ी हो जाता है बंदा, तो कहने की कि भाई मेरे पास एक्स्ट्रा क्लिप हमेशा होते हैं, मैं डिलीट कर देती हूँ, लेकिन इस बार मेरे पास एक्स्ट्रा क्लिप्स होंगे, तो मैं सारे क्लिप्स जो हैं मैं सितारा के आसमान पे लगाने वाली, क्योंकि ये लोग जा रहे हैं मेरे ख्याल से विलेज जा रहे हैं, आई थिंक सो, ट्रैवल पे जा रहे हैं। बहुत सारे लोग मना भी कर रहे हैं कि वो विलेज ना जाए, क्यों ना जाए, वो उसका आबाई घर है, गाँव है, वो जाना चाहती है तो जाए, हर इंसान की अपनी मर्ज़ी है, कहीं पर भी जाए, साल में एक दफ़ा जाती है, अच्छा सा कंटेंट भी बन जाता है। ये जो विलेज की लाइव होती है ना, ये बहुत ज़्यादा पुरसुकून होती है और इसको देखने में ना
آنکھوں کو ایک ٹھنڈک ملتی ہے اور دل کو ایک سکون ملتا ہے. اور جب ہمیں یہاں پر مطلب کیمرے پہ اسکرین پہ دیکھنے کو اتنا اچھا لگتا ہے تو یار ان کا تو اپنا گھر ہے، تو پتہ نہیں ان کی اپنی مرضی ہے، لیکن ان کو میرے حساب سے جانا چاہیے. اور کافی سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو کراچی جانا چاہیے. ستارہ نے بتایا کہ بھائی جب میں نے لاسٹ ٹائم ویڈیو اپلوڈ کری اور میں نے بتایا کہ بھائی ہماری جو ہے شادی کے بعد سے جو ہماری مطلب جو جرنی ہے یوٹیوب پہ، ہماری پہلی اینیورسری کے ٹائم پہ جو بھی سارا کچھ ہوا تھا، مطلب انہوں نے آ کر سوشل میڈیا پہ ایک چیز شیئر کری 3 سے 4 دن پہلے، جس کی وجہ سے عاصم کا ریئیکشن ہے. اس چیز کو بیٹھ کے ستارہ نے تھوڑا سا ڈیٹیل میں بات کری کہ بھائی میرے پاس پہلے پیسے نہیں تھے اور اب جب پیسے آئے تو بھائی میری جو ہے اس کے بعد سے بالکل بھی مطلب جو اینیورسری انسان کے دل میں ارمان ہوتا ہے تو کہنے لگی وہ میں مطلب سیلیبریٹ نہیں کر پائی. تو مطلب فرسٹ ٹائم میں نے سوچا کہ میں سوشل میڈیا پر آ کر اپنی اینیورسری جو ہے وہ سیلیبریٹ کروں، لیکن ہر بار کچھ نہ کچھ ہو کے وہ رہ جاتی ہے. اور کوثر کی اور ستارہ کی جو لڑائی کے حوالے سے جو فرسٹ ٹائم لڑائی ہوئی تھی ان کی ولیج میں ہوئی تھی، وہ ساری چیزیں بتائیں. یوٹیوب کی جرنی میں جو ہے نا وہ ان کی یہ پہلی اینیورسری آ رہی تھی اور یہ بات حقیقت ہے. اگر وہ اینیورسری سیلیبریٹ کرنا چاہ بھی رہی ہے تو لوگوں کو کیا تکلیف ہے، لیکن نہیں، لوگوں کو تو بہت زیادہ، لوگوں کی تو کیا ہی بولو، پتہ نہیں کہاں کہاں ان کو مرچیں لگتی ہیں، کہاں کہاں ان کو آگ لگتی ہے. اچھا، یہاں پہ ستارہ نے بولا کہ بھائی میں جب میرا دل کرے گا میں آ کے کوثر کے حوالے سے بات کروں گی، جب مجھے لگے گا کہ مجھے بات کرنی ہے، نہ میں کسی کی غلام ہوں، نہ مجھے کسی نے خریدا ہے، جب میرا دل کرے گا میں آ کر یہاں پر بات کروں گی، میری مرضی. ستارہ نے بتایا کہ بھائی میں جس کا بھی نام لوں میری مرضی، جو بھی میری لائف میں آ کر انگلی کرے گا، بات کرے گا، میرا نام لے گا، میں سب کو آ کر جواب دوں گی، اور جو میرا نام نہیں لے گا، میری لائف میں انٹرفیئر نہیں کرے گا، میں اس کو کچھ نہیں بولوں گی. اور میرا اس سے کوئی مطلب ہی نہیں ہے، کوئی کہیں بھی جائے، بھاڑ میں جائے. فل آف انرجی کے ساتھ زبردست جواب دیا ہے. اور ستارہ نے بتایا کہ میری اپنی ہنسی خوشی والی لائف میں، یعنی 3 بچوں کا باپ تھا، ستارہ تھی، اچھی ایک ہیپیلی لائف تھی، اور میری زندگی میں کوئی تیسرا بندہ باہر سے آیا، میری لائف میں انٹر ہوا، یعنی کون؟ کوثر. ستارہ نے بولا کہ میں کیوں اس کا نام نہ لوں؟ ارے لو، ڈنکے کی چوٹ پہ لو، میں کہہ رہی ہوں لو. بہت سارے لوگ بول رہے کوثر کا نام نہ لو. ارے کوثر کا نام نہ چاہتے ہوئے بھی آئے گا بہنوں، یہ میں نے کل بھی بولا تھا ویڈیو میں. وہ اس کے گھر کا ایک حصہ ہے، وہ اس کی فیملی پارٹ ہے، اس کے شوہر کو لیا ہے، اس کی شوہر کی بستر کی عورت ہے بھائی، وہ تو لے گی نام کیونکہ فیملی ممبر ہے. جیسے باقی بچے ہیں، ستارہ کی امی ہے، لینا پڑے گا کیونکہ اس نے ساجد کو ستارہ سے چھینا ہے، تو نہ چاہتے ہوئے بھی لینا پڑے گا بھائی، یہ چیز تو لینی پڑے گی. اور میں بھی اس چیز کہتی ہوں، بہت سارے لوگ بول رہے تھے کوثر کا نام نہ لو، کوثر کا نام نہ لو. شاید میری اس بات سے بہت سارے لوگ اتفاق نہ کریں، ضروری نہیں ہے، سب کے اپنے پوائنٹ ہے، لیکن وہ ان کی فیملی کا حصہ ہے. اس بات پہ میں ستارہ کے ساتھ ہوں کہ جب بھی بہت لوگ بولتے ہیں کہ کوثر کا نام نہ لو، لیکن وہ فیملی کا حصہ ہے نا، سیکنڈ وائف ہے نا، یہ پرابلم ہے. کیوں نہ لینا پڑے گا. اگر اس نے ستارہ کے پورے شوہر کو لیا ہے تو ستارہ بھی اس کا نام یوز کرے گی اور لے گی. تو مجھے تو مطلب میں تو 1000% ایگری کرتی ہوں اس بات سے. ہو سکتا ہے آپ لوگ ایگری نہیں کرتے ہوگے کسی وجہ سے، لیکن میں ایگری کرتی ہوں. کیوں کرتی ہوں؟ کیونکہ اگر ساجد کو ستارہ کی زندگی سے کوثر نے چھین لیا تو وائی ناٹ ستارہ کوثر کا نام نہ لے سکتی ہے نا. باقی میں آپ کی اوپینین کی بھی رسپیکٹ کرتی ہوں، آپ لوگ بھی میرے اوپینین کی رسپیکٹ کریں، اور جو ستارہ بول رہی ہے میں اس کے ساتھ مطلب سہمت ہوں اس والی چیز کے اندر نا، میری جان کی ٹوٹیوں. یہاں پہ ستارہ نے بولا میں یہاں پر کسی کو بھی کلیئر کرنے نہیں آؤں گی کیونکہ مجھے کسی نے خریدا نہیں ہے، میری مرضی، جو میرا دل کرے گا وہی چیز میں آ کر بولوں گی. ایسے ہی کرنا، ہر بار ایسے ہی کرنا. بالکل وہی بات ستارہ نے بولی جو میں نے کل بولی تھی اپنی ریئیکشن میں نے بولا تھا کہ ستارہ نے بھی وہی بات بولی ہے کہ بھائی کیا جب تمہاری بہن میری لائف میں انٹر ہوئی تھی تو کیا میرا بی پی ہائی نہیں ہوا تھا؟ یہ بات میں نے کل بولی تھی کہ جب تمہاری بہن عاصم کو جب میں جواب دے رہی تھی، ریئیکشن دے رہی تھی کہ جب تمہاری بہن نے ساجد کے ساتھ شادی کری اور ستارہ کے اوپر آ کے اتنا بڑا بم پھوڑ دیا کہ بھائی تمہارے شوہر سے میں نے 3 مہینے پہلے چھپکے سے نکاح کر لیا، تب ستارہ کا بی پی ڈاؤن نہیں ہوا؟ پورا خاندان ستارہ کے خلاف ہو گیا تھا، پتہ ہے آپ کو اس بات پہ کہ ساجد کو ڈیورس ہو، چھوڑ دو ساجد کو، چاہے اس کی امی ہو چاہے اس کی اپنی بہن ہو. جو ابھی یہ دونوں بہنیں الگ ہیں، اس ٹائم پہ اس بہن نے بولا تھا چھوڑ دو اس کو، مت کرو، لیکن پھر بھی ستارہ نے اپنے ہسبینڈ کو چھوڑا نہیں. کس لیے؟ اپنے بچوں کے خاطر وہ کھڑی رہی. تو آپ سوچیں ستارہ کے اوپر کتنا پریشر اور کتنا دباؤ ہوگا، ہسبینڈ کا منہ بننا، سوتن کا آنا، بچے نگلیکٹ ہو رہے ہیں، پیسے نہیں تھے اس ٹائم پہ، بڑی مشکلیں دیکھی ہیں یار اس بندی نے. یہی چیز وہ بتا رہی ہے کہ کیا میں بیمار نہیں ہوئی تھی، کیا میرا بی پی لو نہیں ہوا، کیا مجھے دھچکا نہیں لگا. زبردست جواب دیے. یہی ڈیزرو کرتا ہے یہ عاصم بغیرت.
آیت کی برتھ ڈے کے حوالے سے بولا کہ اس کی پہلی برتھ ڈے تھی اور اس کا پاپا تھا ہی نہیں وہاں پہ، کیونکہ وہ اپنی کوثر کے ساتھ مصروف تھا، وہ وہاں پہ سہاگ راتیں منا رہا تھا، نیو نیو شادی ہوئی تھی، ہے نا، تو کہاں سے آتا۔ ستارہ نے بتایا کہ بھائی میرے بیٹے کی ہائٹ جو ہے وہ میرے ہسبینڈ سے اونچی جا رہی ہے، بالکل یہی بات میں نے بھی بولی تھی کل کہ بھائی آپ کے ہسبینڈ کی جو بچے ہیں وہ ماشاءاللہ بڑے ہو رہے ہیں، ان کو سمجھ آ رہی ہے، جب بچے باپ کے اور ماں باپ سے اونچے ہو جاتے ہیں نا قد میں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ جب جوان ہوتے ہیں تو ماں باپ جو ہے نا اپنے بچوں پہ پراؤڈ فیل کرتے ہیں، اور ان کا بالکل بھی باپ کا دل نہیں کرتا ہے، پتہ ہے وہ دل کرتا ہے کہ بس میرے بچے میرے ساتھ رہیں، ارد گرد رہیں، وہ مطلب کہیں باہر جاتے ہیں نا تو اپنے بچوں کو اپنے ساتھ لے کے چلتے ہیں کہ یہ میرے بچے ہیں، یہ میری اولاد ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ پاک بری نظر سے بچا کے رکھے۔ تو جوان اولادوں کا مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے۔ جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں نا تو ان کو عقل نہیں ہوتی، ان کی بھی جوانی ہوتی ہے، دماغ اتنا زیادہ کام نہیں کرتا، لیکن جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں نا تو مردوں کو بہت زیادہ نا شعور آ جاتا ہے، عقل آ جاتی ہے کہ یار کتنی بے وقوفیاں کی ہیں، کتنا اگنور کیا ہے ان ساری چیزوں کو، تو وہ ان چیزوں کو لٹرلی بیٹھ کے مس کرتے ہیں۔ تو وہی چیز ان کے ساتھ بھی ہو رہی ہے کہ نہیں یار بچے اب ماشاءاللہ سے بڑے ہو گئے ہیں، تو وہ پراؤڈ فیل کرتے ہیں، اور اس طرح سے پھر زندگی جو ہے نا آگے چلنے میں مطلب جو ایک سکون والی زندگی آپ کی ایک سٹارٹ ہو جاتی ہے جب آپ کے بچے آہستہ آہستہ بڑے ہونا سٹارٹ ہو جاتے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ستارہ نے بتایا کہ نہ میں ان کی لائف میں گئی ہوں بلکہ تمہاری بہن جو ہے وہ میری لائف میں آئی ہے، ٹھیک ہے، یہ بات تو سچ ہے، یہی بات تو تبھی تو مجھے چڑ کو اثر سے، تبھی تو جب وہ ایسی حرکتیں کرتی نا، سرف ایکسل جب ساجد کے منہ پہ ٹکا کے مارتی ہے یا آلو پھینکتی ہے یا زور زور سے چیزیں کٹوریاں مار رہی ہوتی ہے، تو مجھے اسی بات کا غصہ آتا ہے، ارے بی بی تو خود ہی چل کے آئی ہے، تجھے کوئی بیاہ کر تو نہیں لے کر آیا، زبردستی ستارہ کی زندگی میں گھسی ہے، جب یہ آتی ہے نا مجھے اسی لیے یار پتہ نہیں کیوں مجھے اس عورت سے پتہ نہیں کیوں چڑ رہا ہے، اس کوثر سے سمجھ سے باہر ہے، 4 سال سے دیکھ رہی ہوں اس عورت کو۔ ستارہ نے یہ بھی بولا کہ بھائی مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، تم لوگ آ کر جو بھی میرے پر ویڈیو ریئیکشن بناتے ہو نا، مجھے کک فرق نہیں پڑتا، میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ خوش ہوں اور میں بہت پیاری زندگی ماشاءاللہ گزار رہی ہوں، ماشاءاللہ کر لینا، ماشاءاللہ نہیں بولا آپ نے ستارہ۔ اچھا یہاں پہ جو امپورٹنٹ بات ہے نا، میں خالی وہ خصوصاً امپورٹنٹ پوائنٹس پہ بات کروں گی، باقی آپ خود ہی جا کے ویڈیو ستارہ کی دیکھ لینا۔ اس نے بتایا کہ ہمارے پاس جو ہے نا وائسز آئی ہوئی ہیں اور کوثر کی وائسز آئی ہوئی ہیں، اس میں یہ بولا جا رہا ہے، کہہ رہے ہیں میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے کہ یہ کر لیں گے، یہ الزام ستارہ پہ ڈال دیں گے، یہ کر کے یہ والا الزام ان پہ ڈال دیں گے، یعنی پوری پلاننگ پلاٹنگ چل رہی ہے ستارہ اور ساجد کو الگ کرنے کی، اور بہت ساری ایسی گندگیاں یہ پیچھے کر رہی ہے۔ شرم آنی چاہیے کوثر، تم اتنی بڈھی دماغ کی عورت ہو، 45 سال کی عورت ہے، ظاہر سی بات ہے پھر چاپلوسی والا دماغ تو چلے گا نا اس کا، کیونکہ دنیا دیکھی ہے ساری زندگی گاؤں میں بیٹھ کے سوائے اس کی برائی اس کی برائی، اس کی چگلی اس کی چگلی، دنیا داری کیا ہے اس کو تو کک پتہ ہی نہیں ہے۔ تو جتنا ایزی انہوں نے لیا ہوا تھا نا کوثر کو، اتنی ایزی ہے نہیں، وہ بہت زیادہ شاطر ہے عورت ہے وہ۔ ستارہ نے یہ بولا کہ بھائی اگر ان کو گھر بسانا ہوتا تو پھر وہ بہت ساری چیزوں پہ کمپرومائز کرتی، جیسے ستارہ نے کیا ہے، اس نے تو کمپرومائز کیا ہی نہیں ہے، گھر تھوڑی بسانا تھا، اگر گھر بسانا ہوتا تو یہ یہاں پر اسلام آباد میں ایڈجسٹ ہو جاتی، جینا حرام کر کے رکھا ہوا تھا ان دونوں کا، میاں بیوی کا، بے غیرت عورت۔ اور ستارہ نے یہ بھی بولا کہ بھائی تمہیں پھر ایسے مرد کے ساتھ شادی نہیں کرنی چاہیے تھی، بالکل نہیں کرنی چاہیے تھی، پھر اپنی بہن کے لیے لوگ کوارا لڑکا ہی ڈھونڈتے نا، میں نے کل یہ والی بات بولی تھی کہ بھائی تم لوگ جا کے کسی کوارے لڑکے کے ساتھ شادی کرا دیتے جو تمہاری بہن مطلب برداشت نہ کرے، کیوں کری پھر ساجد کے ساتھ شادی، 3 بچوں کے باپ سے شادی نہیں کرنی چاہیے تھی بھائی۔ ستارہ نے بولا کہ بھائی وہاں پر بیٹھ کے ویڈیو بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ تم لوگ وہاں پر بھین بجا رہے ہو، اور تم لوگ کے بھین پہ اب کوئی نہ ناچنے والا ہے، نہ تم لوگ کی باتوں پہ اب کوئی آنے والا ہے، بہت ہو گیا تم لوگوں کا۔ مزہ آ رہا ہے عاصم، اتنا مزہ آ رہا ہے، مجھے تو بڑا مزہ آ رہا ہے۔ ستارہ اور ساجد نے تم لوگ کی جو بینڈ بجائی ہے نا ان 2 دنوں میں، ہائے میرے دل کو سکون آیا ہے۔ میں نے بتایا مجھے اتنا سا بھی فرق نہیں پڑتا، میں اپنی لائف میں بہت خوش ہوں ماشاءاللہ۔ یہ ویڈیو نا کچھ زیادہ ہی لمبی ہو گئی ہے، ستارہ کی باقی ویڈیو پہ نا دوسری ویڈیو میں ریئیکشن دیتے ہیں زبردست طریقے سے۔ میں ذرا کافی پی لوں، ایسا لگ رہا ہے ابھی بھی نیند میں بیٹھی ہوئی ہوں حالانکہ میں نے چائے پی لی ہے، چائے بھی پی لی ہے، ایک ایپل بھی کھایا ہے، اور پھر بھی نا نشے میں ہوں میں۔ دوسری ویڈیو میں ذرا ایک کافی مار کے نا کڑک بالکل نا بغیر کسی میٹھاس کے، مطلب فل آن کڑک کافی پی کے نا میں ابھی آتی ہوں دوسرے ریئیکشن میں، آپ لوگوں سے ملتی ہوں۔ ستارہ آج تو تم چھا گئی، اور یہ ماشاءاللہ بولا کرو، ماشاءاللہ بولا کرو، ماشاءاللہ نہیں بولتی ہو آپ، ہاں ماشاءاللہ بولا کرو اپنی زندگی کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ چلے جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک کافی پی کر آتی ہوں، ویڈیو بھی کافی لمبی ہو گئی ہے، تو انشاءاللہ ستارہ کی آدھی ویڈیو پہ دوسرے ریئیکشن میں ملتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر کمنٹ سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تب تک کے لیے بائے بائے۔